अफ्रीका का ऐसा मुल्क जिसके बारे में कहा जाता है कि वहां पहुंचकर समझ ही नहीं आता कि आप अफ्रीका में खड़े हैं या किसी अरब मुल्क में, क्योंकि यहाँ की जुबान, सकाफत, रहन सहन, लिबास और तर्ज जिंदगी पर अरब दुनिया की गहरी छाप नजर आती है। ये वो सरजमीन है जहाँ एक पूरा शहर नीले रंग में रंगा हुआ है, जहाँ दुनिया की सबसे कदीम यूनिवर्सिटी आज भी कायम है और जहाँ दुनिया का सबसे बड़ा सहरा यानी सहराए आजम बहरे ओकेानूस से जा मिलता है। यही वजह है कि मराकश को अफ्रीका के सबसे पुरसुकून, खूबसूरत और मुनफरिद ममालिक में शुमार किया जाता है। यही वो सरजमीन है जहां से तारक बिन ज़ियाद जैसे अजीम सिपा सालार ने उंदलस की तारीख का रुख मोड़ दिया। और सबसे हैरानकुन बात यह है कि मराकश की आज़ादी की जिद्दोजहद में पाकिस्तान ने एक ऐसा तारीखी किरदार अदा किया जिसके बारे में आज भी बहुत से पाकिस्तानी नहीं जानते, मगर मराकश के लोग इसे आज भी इज्जत और एहतराम से याद करते हैं। तो आखिर मराकश में ऐसा क्या है जो इसे बाकी अफ्रीकी ममालिक से बिल्कुल मुख्तलिफ बनाता है? आखिर क्यों हर साल लाखों सयाह इस मुल्क का रुख करते हैं और यहाँ जो एक बार आ जाए वो इसकी खूबसूरती को जिंदगी भर नहीं भूल पाता? आइए चलते हैं मराकश के एक ऐसे सफर पर जहां हर शहर एक नई दास्तान सुनाता है, हर गली अपने अंदर एक राज छुपाए बैठी है और हर मंजर आपको ये सोचने पर मजबूर करता है कि क्या ये वाकई अफ्रीका है। मराकश का सरकारी नाम ममलिकत मराकश है, यानी किंगडम ऑफ मोरक्को, जबकि अरबी में इसे ममलिकतुल मगरबिया कहा जाता है, जिसका मतलब है गरूब आफ्ताब की सरजमीन। ये शुमाली अफ्रीका का वो मुनफरिद मुल्क है जहां खड़े होकर आप यूरोप को तकरीबन अपनी आंखों से देख सकते हैं। मराकश और स्पेन के दरमियान सिर्फ आबनाए जबलुल तारक हाइल है और बाज़ मकामात पर यह फासला सिर्फ 14 किलोमीटर रह जाता है। इसके मशरिक में अलजायर, जनूब में मगरबी सहरा, मगरिब में बहरे ओकेानूस और शुमाल में बहरे रूम वाक़या हैं। यही मुनफरिद महल वकू मराकश को अफ्रीका, अरब दुनिया और यूरोप के दरमियान एक कुदरती पुल बना देता है। तकरीबन 4,46,000 मुरब्बा किलोमीटर पर फैले इस मुल्क में लगभग 3.25 करोड़ अफराद आबाद हैं। अगरचे इसका दारुल हुकूमत रबात है, लेकिन कासाब्लांका मराकश का सबसे बड़ा, जदीद और मुआशी लिहाज से सबसे अहम शहर है, जहां मुल्क की तिजारत, सनत और कारोबारी सरगर्मियों का मरकज कायम है। यहाँ की सरकारी करेंसी मराकशी दरहम है, जबकि बैनुल अक़वामी कॉलिंग कोड 212 है। अगर आप समझते हैं कि मराकश सिर्फ एक सहराई मुल्क है तो शायद आप हैरान रह जाएं, क्योंकि इस मुल्क का जोग्राफिया हर चंद 100 किलोमीटर के बाद अपना रूप बदल लेता है। एक तरफ बर्फ से ढके अतलस के बुलंद पहाड़ी सिलसिले हैं जहां सर्दियों में बाकायदा स्कीइंग की जाती है, तो दूसरी तरफ दुनिया का सबसे बड़ा सहरा, सहराए आजम, अपनी सुनहरी रेत के बेशुमार टीलों के साथ दूर दूर तक फैला हुआ नजर आता है। लेकिन हैरत की बात यह है कि इन्हीं सहराओं के दरमियान सब्ज वादियां, बहते हुए दरिया, जरखेज मैदान और घने जंगलात भी मौजूद हैं। यहाँ एक ही सफर में आप बर्फानी पहाड़, सरसब्ज जंगलात, नीले साहिल और सुनहरा सहरा सब कुछ देख सकते हैं। मराकश की सबसे दिलचस्प बात यह है कि यहाँ हर शहर दूसरे शहर से बिल्कुल मुख्तलिफ दिखाई देता है। सबसे पहले बात करते हैं रबात की, जो मराकश का दारुल हुकूमत है। अगरचा ये मुल्क का सियासी मरकज है, लेकिन इसकी सबसे बड़ी पहचान इसका पुरसुकून माहौल और तारीखी इमारतें हैं, जिन्हें यूनेस्को ने आलमी सकाफती वर्सा करार दिया है। लेकिन अगर मराकश की मुआशी धड़कन की बात की जाए तो वो कासाब्लांका है। ये मुल्क का सबसे बड़ा शहर और कारोबारी मरकज है। जदीद फलकबोस इमारतें और तेज रफ्तार ट्राम सिस्टम इसे एक जदीद आलमी शहर बनाते हैं, जबकि समंदर के किनारे वाक़े मस्जिद हसन सानी इसकी सबसे बड़ी पहचान है, जिसका मीनार दुनिया के बुलंद तरीन मीनारों में शुमार होता है और इसका एक हिस्सा समंदर के ऊपर तामीर किया गया है। अगर आप मराकश की असल रूह को महसूस करना चाहते हैं तो फिर आपको मराकश के शहर मराकश जाना होगा। सुर्ख मट्टी से बनी तारीखी फसीलों की वजह से इसे रेड सिटी भी कहा जाता है। शाम होते ही जामियातुल फना का तारीखी चौक जिंदा हो जाता है, जहां कहानी सुनाने वाले रवायती मौसीकार
اور مقامی فنکار ایک جادوئی ماحول پیدا کر دیتے ہیں۔ اور اب چلتے ہیں اس شہر کی طرف جس نے مراکش کو دنیا بھر میں شہرت دی، شفشاون، جسے دنیا بلو سٹی کے نام سے جانتی ہے۔ یہاں کی ہر گلی، ہر گھر، ہر دیوار نیلے رنگ کے مختلف شیڈز میں رنگی ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ شہر دنیا کے سب سے زیادہ تصویریں کھنچوانے والے مقامات میں شمار ہوتا ہے۔ مراکش کے کچھ ایسے حقائق بھی ہیں جن پر پہلی بار سن کر یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں فاس شہر میں قائم جامعۃ القروین کی۔ گینیز ورلڈ ریکارڈ کے مطابق یہ دنیا کی سب سے قدیم اور آج بھی مسلسل قائم یونیورسٹی ہے۔ اس کی بنیاد 859 عیسوی میں ایک مسلم خاتون نے رکھی تھی، جب دنیا کے کئی بڑے تعلیمی اداروں کا تصور بھی موجود نہیں تھا۔ لیکن حیرت کی بات صرف یہی نہیں، مراکش کے بعض علاقوں میں بکریاں ارگان کے درختوں پر چڑھ کر اس کے پھل کھاتی ہیں۔ انہی پھلوں سے تیار ہونے والا ارگان آئل دنیا کے مہنگے ترین بیوٹی پروڈکٹس میں استعمال ہوتا ہے۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ محبت کا تعلق صرف دل سے ہوتا ہے تو مراکش میں یہ سوچ بھی بدل جاتی ہے۔ یہاں روایتی طور پر دل نہیں بلکہ جگر محبت اور جذبات کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ مراکش کی گلیوں میں بلیاں ہر جگہ نظر آتی ہیں جن کی مقامی لوگ باقاعدہ دیکھ بھال کرتے ہیں۔ کھیلوں کی بات کریں تو فٹ بال یہاں صرف ایک کھیل نہیں بلکہ ایک جنون ہے۔ یہی جذبہ پوری دنیا نے اس وقت دیکھا جب مراکش نے فیفا ورلڈ کپ میں سیمی فائنل تک پہنچ کر تاریخ رقم کی۔ اور شاید آپ کو یہ جان کر بھی حیرت ہوگی کہ ہالی ووڈ کی کئی مشہور فلمیں جیسے گلیڈیٹر اور گیم آف تھرونز مراکش کے تاریخی قلعوں اور وسیع صحراؤں میں فلمائی گئی ہیں۔ مراکش کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے اور اس کی بنیاد ان لوگوں نے رکھی جنہیں بربر کہا جاتا ہے۔ وقت گزرتا گیا اور 7ویں صدی میں یہاں اسلام پہنچا۔ مسلمان افواج کے ساتھ نہ صرف ایک نیا مذہب آیا بلکہ ایک نئی تہذیب اور نئی شناخت بھی وجود میں آئی۔ یہیں سے ایک نوجوان سپہ سالار طارق بن زیاد اٹھا جس نے آبنائے جبل الطارق عبور کر کے اندلس کی سرزمین پر قدم رکھا، اور اسی تاریخی مہم نے اسپین میں تقریباً 800 سالہ مسلم تہذیب کی بنیاد رکھی۔ صدیوں گزرنے کے بعد جب اندلس کا زوال ہوا تو ہزاروں مسلمان اور یہودی پناہ گزین مراکش آ بسے اور اپنے ساتھ علم فن تعمیر اور دستکاری لائے۔ 20ویں صدی کے آغاز میں مراکش فرانس اور اسپین کے زیر قبضہ آ گیا، لیکن مراکش کے عوام نے طویل جدوجہد کے بعد آخر 1956 میں آزادی حاصل کی۔ آج مراکش کی ایک آئینی بادشاہت ہے جہاں شاہ محمد کی قیادت میں جدید ترقی اور صدیوں پرانی روایات ایک ساتھ چلتی نظر آتی ہیں۔ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان اور مراکش کے درمیان ایک انتہائی گہرا اور جذباتی رشتہ قائم ہے۔ سن 1952 میں جب مراکش ابھی فرانس کے قبضے میں تھا، مراکشی رہنماؤں کا ایک وفد اقوام متحدہ کے اجلاس میں اپنا موقف پیش کرنے نیو یارک پہنچا۔ فرانس نے اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے مراکشی نمائندے کو حال میں داخل ہونے سے روک دیا کیونکہ ان کے پاس کسی آزاد ملک کا پاسپورٹ نہیں تھا۔ اس نازک موقع پر پاکستان کے اس وقت کے وزیر خارجہ سر ظفر اللہ خان آگے بڑھے اور انہوں نے سفارتی اصولوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے چند ہی گھنٹوں کے اندر مراکشی رہنماؤں کے لیے پاکستان کا سرکاری سفارتی پاسپورٹ جاری کروایا۔ اس پاکستانی پاسپورٹ کی بدولت مراکشی رہنماؤں کو اقوام متحدہ کے فورم پر کھڑے ہو کر اپنے ملک کی آزادی کا مقدمہ لڑا اور دنیا کی ہمدردیاں حاصل کیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی مراکش کے لوگ پاکستان کا نام انتہائی احترام سے لیتے ہیں۔ قدرتی حسن، بہترین جغرافیائی محل وقوع اور محنتی عوام نے مراکش کو شمالی افریقہ کی تیزی سے ترقی کرنے والی معیشتوں میں شامل کر دیا ہے۔ آج مراکش کی معیشت کے بنیادی ذرائع زراعت، سیاحت اور معدنیات ہیں۔ دنیا میں کھاد بنانے کے لیے جس فاسفیٹ کی سب سے زیادہ ضرورت پڑتی ہے اس کا سب سے بڑا برآمد کنندہ مراکش ہی ہے۔ اس کے علاوہ مراکش زیتون، کنو، کھجوریں اور دنیا بھر میں مشہور ارگان آئل بڑی مقدار میں یورپ کو برآمد کیا جاتا ہے۔ چونکہ اس ملک کی ایک طویل ساحلی پٹی سمندر سے ملتی ہے، اس لیے ماہی گیری کی صنعت بھی یہاں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ گزشتہ چند برسوں میں مراکش نے جدید موٹر ویز اور افریقہ کی پہلی ہائی سپیڈ ٹرین البراق چلا کر ثابت کیا کہ وہ مستقبل کی معیشت کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ مراکش کی ثقافت بربر، عرب، اندلسی اور یورپی تہذیبوں کا ایک خوبصورت امتزاج ہے۔ یہاں بزرگوں کا احترام، مضبوط خاندانی نظام
और मेहमान नवाजी को अहमियत दी जाती है। अगर आप किसी मराकशी घर में मेहमान बनकर जाएं तो सबसे पहले आपके सामने गर्म पुदीने वाली सब्ज चाय पेश की जाएगी, जिसे मोहब्बत से मराकशी विस्की कहा जाता है। हालांकि इसमें शराब का एक कतरा भी नहीं होता, मगर ये यहाँ की मेहमान नवाजी की सबसे बड़ी इलामत है। खानों की बात करें तो कोसकूस और ताज़ीन मराकश की पहचान समझे जाते हैं। कोसकूस बारीक गंदम, गोश्त और सब्जियों से तैयार किया जाता है, जबकि ताज़ीन एक ख़ास मिट्टी के मखरूती बर्तन में धीमी आंच पर पकाया जाता है, जिसका लजीज जायका दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ खींच लाता है। आज अगर आप मराकश की सैर का इरादा करें तो खुशखबरी ये है कि ये सफ़र इतना मुश्किल या महंगा नहीं जितना अक्सर लोग समझते हैं। पाकिस्तान समेत कई ममालिक के शहरी ज़रूरी सफरी दस्तावेज़ात, होटल बुकिंग और माली सबूत के ज़रिए वीज़ा हासिल कर सकते हैं। एक मरतबा मराकश पहुंच जाएं तो मुल्क के अंदर सफ़र करना इंतहाई आसान है, क्योंकि यहाँ जदीद हाईवेज़, आरामदेह ट्रेनें और टैक्सियाँ मुख्तलिफ शहरों को आपस में जोड़ती हैं। अगर आप इस मुल्क की असल खूबसूरती देखना चाहते हैं तो मार्च से मई और सितंबर से नवंबर के दरमियान का मौसम बेहतरीन समझा जाता है। मराकश को शुमाली अफ्रीका के महफूज तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। यही वजह है कि हर साल दुनिया भर से लाखों सयाह बिला झिझक यहाँ का रुख इख्तियार करते हैं। मराकश सिर्फ एक मुल्क नहीं बल्कि मुख्तलिफ तहजीबों, रंगों, मनाजर और तारीख का ऐसा हसीन इम्तजाज है जो हर आने वाले के दिल में अपनी जगह बना लेता है। शायद यही वजह है कि जो शख्स एक बार मराकश जाता है वो तस्वीरें नहीं बल्कि ज़िंदगी भर की यादें साथ लेकर वापस आता है। अब हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, अगर आपको मराकश जाने का मौका मिले तो सबसे पहले किस जगह जाना पसंद करेंगे? ब्लू सिटी, सहराए आज़म, कासाब्लांका या तारीखी मराकश में? वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।